अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है उज़ैर खामंद खेल और आप देख रहे हैं मेरे चैनल उज़ैर खामंद खेल। आज फिर एक टॉपिक पर बात करेंगे। टॉपिक ये है कि वक्त गुज़र रहा है, टाइम गुज़र रहा है, और अगर हम लोग कुछ करना चाहते हैं, कुछ करके देखना चाहते हैं अपने आप को, तो एक चीज़ है कि बहुत ज़्यादा कामयाबी अगर आप कहते हैं कि मैं कैसे कामयाब होऊंगा और मेरा लाइफ जो है ना बर्बाद हो रहा है, मैं क्या करूं, तो कम से कम एक चीज़ करें। कम से कम ज़िंदगी तो ऐसे गुजर रही है, ज़िंदगी ने तो वैसे रुकना नहीं है। आप जहाँ पर भी हो, कहीं पर भी हो, कोई भी काम कर रहे हो, ज़िंदगी ने गुजरना है। बहुत ज़्यादा अगर आप सक्सेस के हवाले से सोच नहीं सकते, तो कम से कम एक चीज़ तो करें। एक ये चीज़ करें कि हमेशा सोचो कि मैं कौन सा एक कोई ऐसा अच्छा काम शुरू करूँ जिसका मुझे फ़ायदा हो मुस्तकबिल में, क्योंकि ज़िंदगी तो गुजर रही है। अगर मैं ना करूँ तभी ज़िंदगी गुजर रहा है। ज़िंदगी इस तरह गुजर रही कि एक बंदे के पास में गया, कोई दुकानदार था, जो भी था, एक चीज़ में उससे ले रहा था। तो उस बंदे को जब मैं उससे चीज़ें ले रहा था, तो एक दिन फसले पता है मेरे घर के साथ नहीं, बाहर गई था, तो उसके 10 रुपये रह गए, यानी उसके पास पैसे नहीं थे या जो भी था, मतलब उसके उधार 10 रुपये रह गए, या शायद चेंज नहीं था। तो उसने कहा फिर नेक्स्ट टाइम आप ये 10 रुपये दे दिए, बाकी पैसे तो मैंने दे दिए, पैसे मेरे पास थे। देखिए वो उनके पास चेंज नहीं था, उसने कहा बस आप कल दे दे। और करते करते इसके बाद फिर मैं किया नहीं है। फिर इसके बाद फिर रमज़ान आ गया, क्योंकि रमज़ान में फिर मैं ऐसे ज़्यादा नहीं बाहर जाता हूँ। तो उस दिन मैं उस बंदे के पास गया, वो कोई सौदा सामान ले रहा था उस बंदे से, तो बहुत कम गया था इन पूरे साल के बाद आप कह सकते हैं। तो उसको मैंने वो 10 रुपये वापस दे दिया। एक दफ़ा पहले भी किया, लेकिन वो बंदा खुद नहीं था, इसका कोई भाई था, तो मैंने वो 10 रुपये भी वापस दे दिए इसको। मैंने कहा यार आपका पिछले साल जब रोज़ों से पहले 10 रुपये मुझ पर उधार था, ये आप ले लो। तो वो भी हंस रहा था। उसने कहा, मैंने कहा दोबारा रोज़े आ गए। तो ज़िंदगी गुजर रहा है, यानी ये मुझे इस तरह से याद है कि उस बंदे ने कहा कि आप दे दे, यानी जैसे मैं ये वाक़या मेरे साथ यानी एक दिन पहले हुआ या 2 दिन पहले हुआ या ज़्यादा एक हफ्ते पहले हुआ, लेकिन एक हफ्ता 1 साल के बराबर हो गया, अब साल चला गया। तो वक्त ऐसे गुजर रहा है, लिहाजा इसलिए आप ना सोचें कि कैसा होगा कैसा नहीं होगा। तो एक कोई अच्छा सा काम शुरू करें। अच्छे काम बहुत ज़्यादा होता है। मिसाल के तौर पर जैसे मैं अक्सर कहता हूँ कि आप लर्निंग शुरू करो। लर्निंग मुख्तलिफ होते हैं, हर चीज़ का लर्निंग होता है, वीडियो से भी लर्निंग होता है, हर चीज़ से लर्निंग होता है, लेकिन मैं कहता हूँ कि आप किताब से लर्निंग शुरू करें, आप किताब पढ़ना शुरू करें। अब किताब पढ़ना ज़ाहिर बात है, मैं अक्सर कहता हूँ कि मुश्किल काम है, बंदे को आदत होना पड़ता है। अगर आप आदी है तो फिर आप पढ़ सकते हैं, अगर आप आदी नहीं तो आप नहीं पढ़ सकते। तो आप इस तरह से करें कि किताब की कोशिश करें, यानी कुछ ऐसी किताबें ले लें कि आपके बेड के साथ एक किताब पढ़ा हो, और एक किताब आप जिस कमरे में रह रहे हैं उसके वहाँ पर हो, और एक किताब आप जिस दूसरे कमरे में, अगर आपका कोई डाइनिंग रूम है, जो भी आप यानी आप बैठते हैं, उसमें एक किताब होना चाहिए। तो ऊपर होना चाहिए बच्चों से दूर, और हर जगह पे आपको किताब होना चाहिए। अगर गाड़ी चलाते तो आपकी गाड़ी में एक किताब होना चाहिए। अब जैसे मेरा गाड़ी में अक्सर एक किताब पढ़ा रहता है, जब भी मुझे मौका मिले, पढ़ता नहीं पढ़ता हूँ अलग बात है, लेकिन कोशिश जब करता हूँ, जब मुझे मौका मिले तो मैं गाड़ी में पढ़ता हूँ। आपके बैग में होना चाहिए। जब भी मैं एक सफ़र पे जाता हूँ, तो चाहे कहीं पर कोई भी सफ़र हो, मैं अपने साथ कोई 1-2 किताबें लेकर जाता हूँ। क्यों? इसलिए कि किताबें जो ना, वो जब भी मुझे मौका मिलेगा तो मैं पढ़ूँगा। तो इससे से आपको इन चीज़ों पर तवज्जो देना चाहिए। लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि आप आहिस्ता आहिस्ता, ये नहीं होगा कि एक दिन में आप कहते हैं कि मैं पूरा किताब ख़त्म करूँगा, या एक हफ्ते में ख़त्म करूँगा, या मिसाल महीने में आप 4-5 किताबें ख़त्म करोगे, इस तरह से नहीं होगा। लेकिन आप आहिस्ता आहिस्ता आदी हो जाएंगे, और ना चाहते हुए भी आप अगर साल में 1-2-3 किताबें ख़त्म करें तो बड़ी बात है। अगर एक किताब भी ख़त्म करें तो बहुत बड़ी बात है। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि 10 साल में भी एक किताब ख़त्म नहीं करते। तो एक किताब अगर आप पूरे साल में एक किताब पढ़े, अगले साल फिर शायद आपका जो ना क्या नाम, दूसरे 2 किताबें आप पढ़ लेंगे, फिर 3 किताबें, आहिस्ता आहिस्ता आपका एक जितने भी साल गुजरते जाएंगे, आपका ख़जाना यानी इल्म का जो ख़जाना है आप वो बढ़ता जाएगा। तो इस हवाले से और भी काम है, जैसे मिसाल वॉक है। अगर आप सेहत के हवाले से आप वॉक करते रहो, कोई भी वॉक को आप करते रहो, यानी वॉक तो ज़बरदस्त चीज़ है यानी एक्सरसाइज के हवाले से। और इस हवाले से कोई भी लर्निंग हो, यूट्यूब पे आप देखते रहते हैं अक्सर, आप लोगों का भी मुशाहिदा होगा, मैं जब उनको ऑन करता हूँ ना, तो भाई पूरी चीज़ें आ जाए। अगर एक चीज़ आप गलती से देख ले, मिसाल सियासी चीज़ को भी आप देख ले कि मिसाल के तौर पर गुनाह खान को सज़ा हो गया, या ये हो गया, या रिहा हो गया, या कोई भी हो गया, हुकूमत ने ये फैसला किया, या फौज तलब कर लिया, अजीब अजीब गरीब किस्म के होते हैं।
یا امریکہ نے یمن پہ حملہ کیا, یمن کو ختم کر دیا, یا ایران نے اسرائیل پہ حملہ کر دیا, تو عجیب غریب قسم کے وہ ہوتے ہیں نا, جو ان کے جو بھی سوکھی ہوتے ہیں, جو تمنین ہوتے ہیں ان کے, تو یہ عجیب غریب قسم کے ہوتے ہیں. پھر آپ جب ایک ویڈیو دیکھ لیتے ہیں, باقی ساری ویڈیوز وہی پھر آنا شروع ہو جاتا ہے, جیسے وہ ہوتا ہے گوگل اور اس کا یوٹیوب کا. یہ ہے کہ اگر آپ ٹائم پاس کرتے رہیں گے, فضول آپ دیکھتے رہیں گے, تو اس فضول دیکھنے سے, فضول سیاسی چیزیں دیکھنے سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک لرننگ کا ویڈیو دیکھیں, ایک کام سیکھنے والا ویڈیو دیکھیں. ہاں تھوڑا بور ہوگا, یعنی وہ چیز جو آپ کو پسند ہو, تو اگر آپ وہ دیکھ لیں گے تو اس طرح سے آپ کرتے کرتے سال گزر جائیں گے, لیکن آپ کے پاس علم کا بڑا خزانہ آ جائے گا اس ٹاپک کے حوالے سے. اور کوشش کریں کہ آپ نے جو بھی کام کرنا ہے لائف میں, ایک ٹاپک کو لے لیں, کیونکہ ایک ٹاپک پہ آپ زیادہ کام کر سکتے ہیں. اگر بہت زیادہ ڈفرینٹ ٹاپک ہوئیں گے وہ بھی آپ کر سکتے ہیں, مسئلہ نہیں ہے, لیکن اس کی پھر آپ کو زیادہ علم نہیں ہوگا بہت سی زیادہ چیزوں پہ. اگر آپ ایک چیز کو ٹارگٹ کر لیں گے تو اس میں پھر آپ بہت زیادہ علم حاصل کر سکیں گے. اور ساتھ یہ کہ ایک اور چیز میں اکثر آپ لوگوں کو بتاتا رہتا ہوں ویڈیوز میں, جیسا بھی میرے ویڈیوز بن رہے ہیں, آپ اپنے اس طرح ویڈیوز بھی بنا سکتے ہیں, اس سے بھی آپ کمائی بھی ہو سکتا ہے. آپ کوئی کام بھی جو بھی آپ کو جس چیز کے بارے میں آپ ایکسپرٹ ہے, آپ وہی بتانا شروع کر دیں. اب بتانا کیا ہے, اب ایک دن میں سوچ رہا تھا کہ جیسے ویسٹ ہے نا, اور ویسٹ میں جو بندہ آگے بڑھ چکا ہوتا ہے, چاہے کاروباری بندہ ہو یا جو بھی ہو, وہ ایک موٹیویشنل اسپیکر کے حوالے سے اس کا نام بن جاتا ہے. یعنی وہ لوگوں کو بتاتا ہے, لوگوں کو راستہ بتاتا ہے. جیسے بھی ایلن ماسک ہے اور دوسرے بل گیٹس ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں, وہ باقاعدہ لوگوں کو لیکچر دیتے ہیں کہ آپ اس طرح سے کام کریں اور آپ اس طرح سے یہ کام کریں, آپ اس طرح آگے بڑھ جائیں گے. لیکن یہاں پر یہ مسئلہ ہے کہ ہمارے جو کاروباری لوگ ہیں, اگر وہ بہت زیادہ آگے بڑھ جاتا ہے, بہت زیادہ پیسے کما لیتا ہے, پھر وہ بالکل چپ ہو جاتے ہیں, خاموش ہو جاتا ہے, یعنی کسی کو راستہ نہیں بتاتے. تو بھئی راستہ کیوں نہیں بتاتے؟ میرے والد کے ایک دوست ہے, بہت بڑے لیول پہ وہ کام کر رہا ہے, بہت بڑا ایک ٹھیکیدار ہے. تو وہ کیا کرتا ہے, اس نے آج تک کسی کو کوئی راستہ نہیں بتایا. یعنی خود تو بہت پیسے کمائے, بیٹوں سے بھی بہت پیسے کمائے, بہت بڑا بھی نام ہے. لیکن یہ کہ اگر آپ اس سے کوئی بھی علم کی چیز پوچھے بزنس کے حوالے سے, وہ اتنا پریشان ہو جائے گا, وہ آپ کو ایک چیز بھی نہیں بتائے گا. کیوں نہیں بتائے گا؟ اس لیے نہیں بتائے گا کیونکہ اگر آپ اس جگہ پہ آ گئے, یعنی آپ نے بہت زیادہ ترقی کر لیا, پھر وہ کیا کرے گا؟ تو یہ غلط بات ہے. وہ کیا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں بہت زیادہ ہے. اگر آپ کو یہ مقام دے سکتے ہیں تو دوسرے بندے کو بھی وہ مقام دے سکتے ہیں. تو اس میں پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. تو اس حوالے سے اس طرح سے نیرو مائنڈ نہیں ہونا چاہیے. اور میں اپنے بیٹے سے بات کر رہا تھا اس حوالے سے, تو اس نے کہا یہ میرے یہ والد کے جو دوست ہے اس کے حوالے سے میں نے بات کی. میں نے کہا اتنا بڑی لیول پہ ہے, تو اس نے کہا یہی تو مصیبت ہے ان کا. اس کے پاس پیسے بھی ہے, اس کے پاس نام بھی ہے, اس کے پاس تجربہ بھی ہے, سب کچھ ہے. اگر یہ اس طرح یوٹیوب پہ بتا دے تو اس کا اور نام بن جائے گا, اس کے شاگرد بن جائیں گے, اور اللہ تعالیٰ اور خوش ہو جائے گا. تو اس طرح سے وہ تو میں نے ایک مثال دے دیا. لیکن یہ کہ آپ کسی بھی چیز کے ایکسپرٹ ہو, آپ شروع ہو جاؤ. بس آپ ڈیلی ویڈیو بناتے رہو. ایک دن صحیح نہیں بنے گا, دوسرے دن صحیح نہیں بنے گا, کرتے. لیکن جب آپ بزی رہیں گے, کام کرتے رہیں گے, ایک دن آپ اس حوالے سے بہت ایکسپرٹ ہو جائیں گے. آپ ویڈیوز میں آتے رہیں گے, آپ کا ایک نام ہوگا, آپ بات کر سکیں گے, اور آپ کا بات کرنے کا ایک طریقہ آپ سیکھ جائیں گے. تو یہ کہ کوئی بھی کام ہو, کوئی اچھا سا کام ہو, جیسے بھی میں نے بتا دیا, کوئی بھی اچھا سا کام ہو بس اسٹارٹ ہو جائے. تو یہ نہ سوچ کہ بھائی یہ میں بعد میں کروں گا, پھر کروں گا, نہیں, بس اسٹارٹ ہو جائے اور کرتے جاؤ. تو انشاءاللہ پھر وہی کام جو ہے نا ایک دن آپ کے لیے بہت زیادہ وسیلہ بن جائے گا کامیابی کا. ایک شاید آپ اسی ایک کام کی وجہ سے بہت زیادہ آگے چلے جائیں گے اور آپ کامیاب ہو جائیں. تو یہ آج کی ویڈیو, نیکسٹ ٹائم ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ نظر آئیں گے. تب تک آپ خیال رکھیں. میرے ویڈیوز سوشل میڈیا پہ آ رہے ہیں, آپ دیکھتے رہے. السلام علیکم پاکستان.